बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, मुसलमानों के खलीफा सानी अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रदियल्लाहु ताला अन्हु एक वसी और अरीज़ इस्लामी सल्तनत के हाकिम थे। इतनी बड़ी सल्तनत के हाकिम होने के बावजूद आपने अपने मयार ज़िंदगी बहुत सादा रखा, बेतकल्लुफ़, सादा और आम आदमी की सी ज़िंदगी आपने बसर की। आइए ज़रा हज़रत उमर फ़ारूक रदियल्लाहु ताला अन्हु की इस सादा ज़िंदगी के रोशन पहलू में से चंद एक पहलू को उजागर करते हैं, जिनमें से सबसे पहली चीज़, हज़रत अमीरुल मोमिनीन उमर फ़ारूक रदियल्लाहु ताला अन्हु ने एक मरतबा मुल्क शाम का सफ़र किया और उस सफ़र के दौरान हज़रत अबू उबैदा इब्नुल जर्राह रदियल्लाहु ताला अन्हु भी आपके साथ थे। रास्ते में दरिया आया तो आप दोनों हजरात उस जगह पर तशरीफ़ लाए जहाँ पानी कम था। हज़रत उमर फ़ारूक रदियल्लाहु ताला अन्हु ने क्या किया कि आप अपनी ऊँटनी से उतरे और अपने चमड़े के मोज़े आपने उतारे और उतार कर अपने कंधे पर रख लिए, फिर ऊँटनी की लगाम थाम ली और लगाम थाम कर आप पानी में तशरीफ़ ले गए। जब पानी में आप तशरीफ़ ले गए तो ये देख कर हज़रत अबू उबैदा इब्न जर्राह रदियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज़ की कि ए अमीरुल मोमिनीन, ये आप क्या कर रहे हैं? आप अमीरुल मोमिनीन हैं, आप हाकिम वक्त हैं आप, और आप ये क्या कर रहे हैं? ये मुझे पसंद नहीं कि यहाँ के लोग आपको नज़र उठाकर भी देखें। ये आप क्या कर रहे हैं? अल्लाहु अकबर। हज़रत उमर फ़ारूक रदियल्लाहु ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, ए अबू उबैदा, अफसोस है, अफसोस है, ये बात तुम्हारे अलावा किसी ने न कही। मैं तो इस अमल को उम्मत मोहम्मदिया के लिए मिसाल बना देना चाहता हूँ, मिसाल बना देना चाहता हूँ। क्या तुम्हें याद नहीं, हम एक बेसरो सामान थे, फिर अल्लाह करीम ने हमें इस्लाम से इज्जत बख्शी, इज्जत अता फरमाई। जब भी हम इस्लाम के अलावा किसी और चीज़ से इज्जत हासिल करना चाहेंगे तो अल्लाह पाक हमें रुसवा कर देगा, रुसवा कर देगा। नाज़रीन किराम, इतनी सादगी, इतनी आजिज़ी, इतनी इनकिसारी, इतने बड़े इलाके के हाकिम होने के बावजूद ये एक मिसाल है। और आपके बारे में आता है कि आपने हज का जब सफ़र फरमाया, मक्का मुकर्रमा जब आप हज के लिए रवाना हुए, तो पूरे हज के सफ़र में, चूँकि इतनी ज़्यादा आसाइशें होती नहीं थी, सफ़र भी बड़ा कठिन हुआ करता था, जहाँ कहीं भी आपने पड़ाव डाला, जहाँ कहीं भी आप रुके, तो आपने अपने रहने के लिए बाकायदा कोई खैमा नस्ब नहीं करवाया, बल्कि आपने क्या किया कि किसी भी दरख्त के नीचे, साए के नीचे बैठ जाते और दरख्त के ऊपर बाज़ौकात कपड़ा डाल लेते या चमड़े का दस्तरखान डाल लिया करते, और फिर इसी तरह साया जब हो जाता तो बस वहीं पर बैठकर आप वक्त गुजार लिया करते थे। और आपकी ये भी आदत मुबारक थी, ये भी आपकी सीरत मुबारक थी कि जब कभी शहर से बाहर कहीं भी आप सफ़र फरमाया करते तो सफ़र के दौरान आराम करने के लिए कोई खैमा नस्ब नहीं करवाया करते, बल्कि आप क्या करते कि मिट्टी का ढेर एक जगह पर लगाते और उसके ऊपर कपड़ा बिछा देते और कपड़ा बिछा कर आप उसके ऊपर आराम फरमा लिया करते थे। इतनी सादगी, इतनी आजिज़ी और इतनी इनकिसारी ये वो कर रहा है कि जिसने एक बड़ी वसी और अरीज़ ज़मीन के ऊपर हुकूमत की थी, ज़मीन पर हुकूमत की थी, और जिसकी शान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई थी। यूँ बयान फरमाया कि एक हदीस में आता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि
آسمان میں کوئی فرشتہ ایسا نہیں کہ جو عمر کی عزت نہ کرتا ہو، اور زمین میں کوئی شیطان ایسا نہیں کہ جو عمر سے بھاگتا ہو نہ ہو، کوئی ایسا شیطان نہیں۔ یہ وہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، یہ وہی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جب آپ تناول بھی فرمایا کرتے، اپنے غذا کو دیکھیں کتنا سادہ رکھا، خشک روٹی آپ تناول فرما لیا کرتے تھے۔ اور کبھی ایسا بھی ہوا کہ خشک شامی روٹی دانتوں سے توڑ کر آپ کھا لیا کرتے تھے۔ کسی نے پوچھا کہ اے امیر المومنین، اگر آپ کہیں تو آپ کے لیے نرم غذا لے آؤں، انتظام کر دیا جائے عمدہ غذا کا، نرم غذا لے آؤں؟ تو آپ نے فرمایا کیا تمہاری نظر میں عرب میں کوئی ایسا شخص ہے جو عمدہ غذا حاصل کرنے کے لیے مجھ سے بھی زیادہ طاقت رکھتا ہو، حالانکہ میں حاکم وقت ہوں؟ کوئی ہے ایسا شخص؟ آپ حاکم وقت ہونے کے باوجود اس قدر قناعت اختیار کر رہے ہوتے تھے، اور آپ کی غذا دیکھیے کتنی سادہ ہوا کرتی تھی کہ کبھی اس طرح بھی ہوا کہ خشک کیا ہوا گوشت اس کو پانی کے اندر ابال کر لایا جاتا، اور کبھی یوں بھی ہوا کہ قلیل مقدار میں تازہ گوشت لایا جاتا جسے آپ تناول فرمایا کرتے تھے۔ اور کبھی ایسا بھی ہوتا تھا، سادگی ہے یہ ساری کی ساری آپ کی، کبھی ایسا بھی ہوا کرتا تھا کہ شدید بھوک کے عالم میں آپ کو ایک ہی کھجور ملی تو آپ نے اسے کھا کر اوپر سے پانی پی لیا، پھر اپنے پیٹ پر ہاتھ پھیرا، اور ہاتھ پھیر کر آپ نے ارشاد فرمایا کہ بربادی ہے اس شخص کے لیے جس کو اس کے پیٹ نے جہنم میں داخل کیا، جہنم میں داخل کر دیا۔ اس قدر قناعت پسند تھے، اس قدر قناعت پسند تھے۔ سامعین کرام، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کا لباس مبارک دیکھیے، آپ کا لباس مبارک، اس کے بارے میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ آپ ملک شام کے سفر میں ایلا کے مقام پر پہنچے تو طویل سفر کے سبب بدن میں پر موجود جو قمیص تھا وہ پیچھے سے پھٹ گیا تھا، کئی جگہ سے کچھ پھٹا ہوا تھا، تو آپ نے وہاں کے حاکم کو اپنی قمیص دھلوانے کے لیے اور پیوند لگانے کے لیے دے دی۔ حاکم وقت نے اس قمیص کو دھلوایا، پیوند اس کے اوپر لگوائی، اور پیوند لگوانے کے لیے دھلوانے کے بعد اسی کی مثل، اسی جیسی ایک اور نئی قمیص بھی بنوا کر بطور تحفہ آپ کی خدمت کے اندر پیش کر دی۔ آپ نے نئی قمیص کو دیکھا، اس پر ہاتھ پھیرا، اور اپنی وہی پیوند لگی پرانی قمیص کو آپ نے زیب تن فرما لیا، اور پھر آپ نے فرمایا کہ میری یہ قمیص تمہاری قمیص کے مقابلے میں زیادہ پسینہ چوسنے والی ہے، زیادہ پسینہ چوسنے والی ہے۔ تو لباس کے اندر، غذا کے اندر، رہن سہن کے اندر، اور پھر طبیعت کے اندر مزاج اتنا، عاجزی اتنی، انکساری اتنی مزاج کے اندر کہ ایک مرتبہ یوں بھی ہوا کہ آپ کو نماز جمعہ پڑھانے کے لیے تاخیر ہو گئی۔ جب آپ تشریف لائے تو لوگوں سے معذرت کی آپ نے، اور معذرت کرتے ہوئے آپ نے ارشاد فرمایا کہ مجھے اپنی قمیص کی وجہ سے دیر ہو گئی، تاخیر ہو گئی، کیونکہ اس کے علاوہ میرے پاس اور کوئی قمیص نہیں تھی، اسی لیے تاخیر ہوتی چلی گئی۔ انشاءاللہ العزیز بقیہ چیزیں اگلی ویڈیو کے اندر گفتگو کریں گے ہم۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کے بارے میں بات چل رہی ہے۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ خالق کائنات ہمیں آپ کی سیرت کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔